1995 में जर्सी आइसलैंड के एक दूर दराज मुल्क में एक घर में एक औरत अपने 2 बच्चों के साथ रहती है। ये औरत एक रोज चीखते हुए जागती है। वो पसीने में भीगी हुई थी। ऐसे लगता था कि किसी डरावने ख्वाब से जागी है। इसका नाम ग्रेस है, जो कि पहले ही किसी ज़हनी बीमारी का शिकार है। ग्रेस अपने एक बड़े पुराने से बंगले में रहती है। घर के बाहर चारों तरफ धुंध, दूर दूर तक कोई पड़ोसी नहीं। ग्रेस के 2 बच्चे हैं, बेटी का नाम एन और बेटे का नाम निकोलस है। इन दोनों बच्चों को एक अजीब सी बीमारी है। वो सूरज की रोशनी बर्दाश्त नहीं कर सकते। अगर जरा सी रोशनी भी इनकी जिल्द पर पड़ जाए तो वो शदीद तकलीफ में आ जाते हैं। इसीलिए घर के सारे पर्दे हर वक्त बंद रहते हैं, दरवाजे बंद, कमरों में हर वक्त अंधेरा रहता था। क्योंकि ग्रेस का एक असूल है कि एक दरवाजा बंद हो तो ही दूसरा खोला जाता है। ग्रेस का शोहर चार्ल्स, जो कि दूसरी जंग अजीम में गया था और अभी तक वापस नहीं आया था, और इसी वजह से ग्रेस अकेली वो सख्त मिजाज की हो चुकी थी और बच्चों पर भी सख्ती करती थी। एक दिन 3 लोग घर पर नौकरी के लिए आते हैं, जिनमें मिसेस बर्था, एक बूढ़ी औरत, मिस्टर टटल, खामोश माली, और लिडिया, एक गूंगी लड़की थी। ग्रेस इनसे पूछती है कि तुम्हें कैसे पता चला कि ये घर खाली है। मिसेस बर्था कहती हैं कि हम पहले भी यहाँ काम कर चुके हैं। ये सुनकर ग्रेस इन्हें काम पर रख लेती है, मगर सख्त असूल बताती है कि एक दरवाजा बंद होगा तो ही दूसरा खुलेगा। पर्दे कभी भी नहीं हटेंगे, बच्चे कभी रोशनी में नहीं जाएंगे। ग्रेस अपने बच्चों को कहती है कि तुम्हारे अबू वापस आएंगे, लेकिन इसकी आंखों में खुद यकीन नहीं था कि इसका शोहर वापस आएगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता घर में अजीब बातें होने लगती हैं। पियानो खुद ब खुद बजने लगता है, कदमों की आवाजें आती हैं, दरवाजे खुद ब खुद बंद हो जाते हैं। ग्रेस कैथोलिक मजहब से ताल्लुक रखती है और इस अकीदे के मुताबिक रूहें इस तरह दोबारा दुनिया में वापस नहीं आती, इसलिए ग्रेस भूत जिन्नात को नहीं मानती। फिर अगली सुबह ग्रेस देखती है कि एक कमरे के पर्दे हिल रहे हैं, हालांकि खिड़की बंद है। वो फौरन इन्हें ठीक करती है। एन मुस्कुराकर कहती है कि शायद घर में और लोग भी रहते हैं। ग्रेस गुस्से में उसे डांट देती है और उसे बच्चों का वहम समझती है। फिर एक दिन ग्रेस एन के कमरे में आती है तो एन बताती है कि वो एक बूढ़ी औरत, एक आदमी और एक लड़के विक्टर को देख चुकी है। वो बताती है कि वो लोग घर में चलते हैं, फिरते हैं और बातें करते हैं और उन्हें लगता है कि घर उन्हीं का है। ग्रेस सख्त लहजे में बच्चों को समझाती है कि ये सब कहानियां हैं, मगर एन जिद करके कहती है कि वो झूठ नहीं बोल रही। फिर एक दिन ग्रेस नीचे हॉल में आती है। कमरे में खामोशी है, सिर्फ पियानो की आवाज गूंज रही है। ग्रेस खौफ और गुस्से में रुक कर देखती है कि पियानो खुद ब खुद बज रहा है। ग्रेस इसी गुस्से में ऊपर एन के कमरे की तरफ जाती है। एन बड़े ही सुकून से अपने बिस्तर पर बैठी है। ग्रेस इससे पूछती है कि क्या वो नीचे गई थी। एन साफ इनकार कर देती है और फिर आहिस्ता से कहती है कि वो लोग नीचे थे। ग्रेस नौकरों से सवाल करती है, पूछती है कि क्या उन्होंने किसी को देखा, क्या उन्होंने पियानो की आवाज सुनी। मिस भर्ता बहुत ही सुकून से जवाब देती है कि कुछ घरों में माजी के कदम रह जाते हैं। ग्रेस को पहली मर्तबा इन नौकरों पर शक होता है। इसे ऐसा लगता है जैसे वो कुछ छुपा रहे हैं। फिर ग्रेस देखती है कि कुछ दरवाजे खुद ब खुद खुल जाते हैं, हालांकि इसने खुद उन्हें बंद किया था। वो गुस्से से फिर बच्चों को डांटती है। एन चीख कर कहती है कि वो ये सब नहीं कर रहे, बल्कि दूसरे कर रहे हैं। ग्रेस एन को थप्पड़ मार देती है और फिर इससे अगले सीन में हम देखते हैं कि ग्रेस एन पर चीखने और गुस्सा होने के बाद एन के कमरे में जाकर एक सफेद लिबास इसे पहनाती है। एन को ये लिबास बहुत पसंद आता है और वो अपनी माँ से कहती है कि वो ये लिबास कुछ और देर पहने रखना चाहती है, जिस पर ग्रेस मान जाती है और कमरे से बाहर चली जाती है। वो कुछ देर बाद एन के कमरे में दोबारा वापस आती है तो एन के लिबास में इसे एन की बजाय बूढ़ी औरत का चेहरा नजर आता है। वो खुद को एन नहीं कहती बल्कि किसी और नाम से बात करती है। ग्रेस घबरा कर एन के सर से वो कपड़ा खींचती है तो वो बूढ़ी औरत का चेहरा फिर से एन बन जाता है और एन कहती है कि ये घर हमारा नहीं। ग्रेस बच्चों को छोड़कर अकेली कमरे में चली जाती है। वो रोने लगती है, खुदा से मदद मांगती है। फिर एक दिन वो नौकरों को बुलाती है और उनसे पूछती है, क्या तुम लोगों को वाकई कुछ पता है? क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो? मिस भर्ता बड़े ही आहिस्ता से बोलती है कि कुछ घरों में मरने वाले लोग ये मानते ही नहीं कि वो मर चुके हैं।
پھر ایک دن گریس کا شوہر واپس آ جاتا ہے، وہ تھکا ہوا ہے، گریس دوڑ کر اس کے گلے لگ جاتی ہے اور روتے ہوئے کہتی ہے کہ وہ واپس آ گیا ہے، وہ بچوں سے ملتا ہے مگر اس کا رویہ عجیب سا ہے، وہ زیادہ بات نہیں کرتا، جیسے اس کا دل یہاں پر نہیں تھا۔ رات کو گریس اس سے سوال کرتی ہے کہ چارلس تم کہاں تھے، اتنے سال کیوں لگے؟ تو وہ کہتا ہے کہ جنگ نے سب کچھ بدل دیا ہے۔ اگلی صبح چارلس کمرے میں نہیں تھا، گریس پورا گھر دیکھتی ہے، نوکروں سے پوچھتی ہے، بچوں سے پوچھتی ہے، کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں ہے۔ مس برتا کہتی ہیں کہ کچھ لوگ صرف الوداع کہنے آتے ہیں، ٹھہرنے نہیں۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کی چیخنے کی آوازیں آتی ہیں، گریس بھاگ کر بچوں تک پہنچتی ہے، وہ دیکھتی ہے کہ کمرے کے پردے غائب ہیں، وہ بچوں کو سورج کی روشنی سے بچانے کے لیے کسی دوسرے کمرے کی طرف جاتی ہے مگر ہر کمرے میں سے پردے غائب ہیں۔ مس برتا بڑے ہی سکون سے یہ سب ہوتے ہوئے دیکھ رہی تھی، گریس غصے میں آ کر گن اٹھا لیتی ہے اور تینوں نوکروں سے کہتی ہے کہ چابی ادھر دو اور نکل جاؤ یہاں سے۔ اسی رات بچے این اور نکولس ڈر کی وجہ سے کھڑکی سے جنگل کی طرف دوڑ جاتے ہیں۔ ادھر گریس کو مس برتا کے تکیے کے نیچے سے ایک تصویر ملتی ہے جس میں 1891 دسمبر کی تاریخ لکھی ہوتی ہے اور یہ تصویر 3 مردہ لوگوں کی تھی۔ گریس ان مرے ہوئے لوگوں کو دیکھتی ہے تو اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے کیونکہ یہ مرے ہوئے لوگ اس کے تینوں نوکر تھے۔ ادھر جنگل میں بچوں کو مس برتا کی قبر ملتی ہے اور پاس ہی کچھ فاصلے سے وہ تینوں مردہ لوگوں کو بھی کھڑے ہوئے دیکھتے ہیں۔ بچے ڈر کی وجہ سے وہاں سے بھاگ کر واپس آ جاتے ہیں لیکن وہ تینوں ان کے پیچھے گھر تک آتے ہیں۔ گریس گن لے کر ان کو روکنے کی کوشش کرتی ہے مگر وہ اس سے کہتے ہیں کہ وہ تو 50 سال پہلے ہی مر چکے ہیں۔ گریس بچوں کو پہلے ہی چھت پر بنے کمروں میں بھیج دیتی ہے۔ این اور نکولس جس کمرے میں چھپے ہوئے تھے وہاں انہیں آواز آتی ہے کم ود اس، اور ساتھ ہی بچوں کو وہ بوڑھی عورت جو کہ وکٹر کی نانی تھی وہ نظر آتی ہے جسے دیکھ کر این چیخنے لگ جاتی ہے۔ بچوں کی چیخیں سن کر گریس خود بھی ڈرتے ہوئے اس کمرے کی طرف جاتی ہے جہاں وہ بوڑھی عورت اور 4 لوگ ایک میز کے گرد بیٹھے ہوتے ہیں۔ وہ بوڑھی عورت این سے کچھ کہتی ہے جس پر گریس چیخ کر کہتی ہے کہ یہ ہمارا گھر ہے، اور پھر اچانک اوپر سے مختلف آوازیں آتی ہیں، نئے مختلف لہجے، ایک عورت کی آواز، ایک مرد کی آواز۔ گریس اپنے بچوں کو لے کر دوسرے کمرے میں آ جاتی ہے کیونکہ یہ بات اب وہ سمجھ جاتی ہے کہ بھوت یہ دوسرے لوگ نہیں بلکہ گریس اور اس کے بچے تھے، اور پھر گریس کو سب کچھ آہستہ آہستہ یاد آنے لگ جاتا ہے کہ کس طرح اس نے تنہائی اور پریشانی میں پہلے بچوں کو تکیے سے اور پھر خود کو ختم کیا، اور پھر چارلس کا جنگ پر جانا اور واپس نہ آنا، اور اس رات چارلس خود نہیں بلکہ اس کی روح آئی تھی اس سے اور بچوں سے ملنے۔ یہ سب یاد آتے ہی گریس بچوں کو لے کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ ایک دوسرے کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور یہ گھر اس کا اور اس کے بچوں کا ہے۔ ادھر دوسری طرف وکٹر اور اس کی فیملی اس گھر کو چھوڑ کر جانے کا فیصلہ کرتے ہیں مگر وہ اس سے پہلے ایک بک میں لکھتے ہیں کہ یہ گھر انسانوں کا نہیں بلکہ بھوتوں کا ہے۔ اس گھر میں ایک بھوت ماں اپنے بچوں کے ساتھ رہتی ہے اور اس کے ساتھ ہی وہ ایک بورڈ فار سیل والا لگا کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ 10 اگست 2001 کو ریلیز ہونے والی اس مووی کو الہینڈرو امینبر نے ڈائریکٹ کیا۔ یہ مووی لوگوں نے اتنی زیادہ پسند کی کہ صرف $17 ملین میں بننے والی اس مووی نے $210 ملین کا زبردست بزنس کر گئی۔ آپ کو یہ مووی کیسی لگی اور کس سین نے آپ کو سب سے زیادہ حیران کیا؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک اینابیلا مووی نہیں دیکھی تو وہ مووی میرے چینل پر پہلے سے موجود ہے، دیکھنا نہ بھولیے گا۔ ہمارے چینل ریویو تو بنتا ہے کو سبسکرائب کرنا، ہماری ویڈیوز کو شیئر کرنا، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، گڈ بائے۔